सर कहिएगा, इमरान खान साहब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज अहसन साहब की मुलाकात हो रही है। बहुत मुख्तलिफ टॉपिक्स पर डिस्कशन हुई है, लेकिन एक जो अहम पॉइंट है, इमरान खान साहब उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने की दावत दे रहे हैं सर, और कहीं ना कहीं एतजाज अहसन साहब की वो रजामंदी नजर आई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक एतजाज अहसन साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात करने का ताल्लुक है, तो एज ए पॉलिटिशियन आई थिंक कि मैं भी कि उसने उसकी बीमार कुर्सी के लिए उससे मुलाकात की हो। और अगर दूसरा आप पॉलिटिकल साइड पे आप देख ले तो एतजाज अहसन अपनी मर्जी के मालिक हैं। अगर वो समझते हैं कि जो पीपल्स पार्टी ने उनको एक मुकाम दिया था, उनको वजारती दी, उनको प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए कैंडिडेट नामजद किया था, और जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हमेशा उनको एहतराम दिया है, लेकिन अगर वो इन तमाम चीज़ों को छोड़ के वो इमरान की पार्टी को ज्वाइन करते तो उनकी मर्जी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि पार्टी एक घर की तरह है, और घर में हमेशा कभी कभी जो पार्टी लीडरशिप होती है, चेयरमैन और माँ बाप होता है, और वो अगर अपने बच्चों को गुस्सा करते हैं और डांटते हैं तो ये नहीं है कि कोई बच्चा अपना घर छोड़ दे या उनसे अपना रिश्ता तोड़ दे। तो ऐसी मैं तो जो समझता हूँ ये है कि तो सर आप ये कहना चाह रहे हैं कि घर में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है? नहीं, मैं नहीं समझता हूँ। मैंने आपको कहा कि सबसे पहले तो मैंने आपको ये कहा कि मैं भी कि वो इमरान की बीमार पुरसी के लिए गई हूँ, और इमरान ने ये ख्वाहिश का इज़हार किया है कि काश कि ये मेरे पार्टी में हो और मेरी पार्टी में आए तो अच्छी बात होगी। ये तो उनकी सोच है, लेकिन मैं समझता हूँ कि दो चीजें हैं कि अगर उसकी पॉलिटिकल मीटिंग हो चुकी है तो मैं समझता हूँ कि दिस इज नॉट गुड फॉर द एतजाज अहसन, इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत बड़ी इज्जत दी है। आपकी दुरुस्त है, लेकिन ये बताइए कि इमरान खान साहब से एतजाज अहसन की मुलाकात तो अपनी जगह, पार्टी में क्या ऐसी क़यादत से किसी को नाराज़गी है कि आज मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने भी बतौर सेनेटर इस्तीफ़ा देने का ऐलान किया है, तो क्या पार्टी में ऐसी कोई सिचुएशन चल रही है? देखिए, जहाँ तक मुस्तफ़ा नवाज खोखर का ताल्लुक है तो आपको पता है कि उनकी वालिद साहब जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के दोस्त थे। वो एक पॉलिटिशियन था, वो डिप्टी स्पीकर रह चुके हैं। फिर मुस्तफ़ा नवाज खोखर को पार्टी लीडरशिप ने सिंध से सेनेटर मुंतखब किया। मुस्तफ़ा नवाज खोखर की भी कुर्बानियां हैं, लेकिन पार्टी लीडरशिप ने बहुत बड़ी इज्जत दी है उनको। और मैं समझता हूँ चूंकि उनके साथ नाम के साथ एक बहुत बड़ा ओहदा था तर्जुमान, तो तर्जुमान का मकसद ये है कि वो पार्टी पॉलिसीज को और पार्टी चेयरमैन पार्टी लीडरशिप की बात को आगे बढ़ाए, न कि वो अपनी मर्जी से टॉक शो में बात करे, न कि वो अपनी मर्जी से वो ट्वीट करे। मैं समझता हूं कि अगर पहले तो फिर अगर वो अपनी मर्जी से ट्वीट नहीं कर सकते तो फिर किधर आज़ादी इज़हार राय रहा? पार्टियों में तो अमरीयत ही रही ना। नहीं, देखिए, इसको आप अमरीयत नहीं कह सकते हैं। जब मैं आपका तर्जुमान बन जाऊं तो इट मीन्स कि मैं आपकी पॉलिसीज को, मैं आपकी स्टेटमेंट को, मैं आपके रोल को आवाम तक पहुंचाऊंगा, न कि मैं अपनी मर्जी की। अगर आज मैं सेनेटर हूं तो मेरे ऊपर एक मॉरल और प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं पार्टी पॉलिसीज को आगे ले जाऊं और आवाम तक पहुंचाऊं, जो कि मेरी पार्टी मैनिफेस्टो है, मंशूर है, मेरी पार्टी के नजरियात हैं। अगर मैं अपनी बात करता हूं तो फिर मेरे ख्याल में पार्टियां तो ऐसी नहीं चलती हैं कि अगर इसको आप फ्रीडम ऑफ स्पीच कहें कि नहीं, आप पार्टी भी करें और आप पार्टी की पॉलिसी से इख्तिलाफ करें तो वो कमरे के अंदर जरूर करें, आप मीटिंग में करें, लेकिन अगर पब्लिकली आप पार्टी की पॉलिसी से इख्तिलाफ रखते हैं तो मैं नहीं समझता हूं कि आप पार्टी के साथ हो। जहां तक मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब की ताल्लुक है तो उसने तो फैसला किया है, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं कि नहीं होना चाहिए। पार्टी लीडरशिप जो है वो माँ बाप का दर्जा रखते हैं, घर का माहौल बने और घर में सब कुछ है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम अपने रिश्ते तोड़ दें। ठीक है अरशद साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये फरमाइएगा कि क्या लॉन्ग मार्च के नतीजे में जो हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं और संभलने का नाम नहीं ले रहे, आप तमाम सूरत को किस तरफ जाता देख रहे हैं? देखें, अभी
لانگ مارچ کو یہ خود لنگر آن کر رہے ہیں, آگے لے کے جا رہے ہیں. اب وہ جمعرات سے شروع ہوا, پھر عمران خان صاحب نے آج یہ کہا کہ آپ احتجاج نہ کریں, اٹھ جائیں اور سیدھے اسلام آباد پہنچیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ خود اس کو ایک دیکھیں نا, آگے آرمی چیف کی تقرری ہے, اس تقرری تک یہ اس کو لے کے کھینچ کے 25 نومبر تک لے کے جانا چاہتے ہیں. اس میں تخیری حربے استعمال کر رہے ہیں, کوئی نہ کوئی نتیجہ دیکھنا چاہ رہے ہیں, ہو کیا رہا ہے, آج کیا ہو رہا ہے, کل کیا ہوگا, خس کیا کرنا چاہتے ہیں, ہو کیا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ابھی مزید تاخیر ہوگی اور یہ اس کو 3rd ویک پہ لے جائیں گے تاکہ سچویشن کے کھل کے سامنے آ جائے. اور آئندہ جو 15 دن ہیں اس ملک کی پولیٹیکل روڈ میپ کے لیے اب بڑا ضروری ہے کہ آپ دیکھیں گے اس کا روڈ میپ آپ کو سب کو سمجھ آ جائے گی, پوری قوم کو سمجھ آ جائے گی کہ آئندہ 15 دن بڑے امپورٹنٹ ہے پاکستان کی پالیٹکس کے لیے. کیونکہ ابھی بڑی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جہاں سٹیبل پالیٹکس نہیں ہے وہاں پہ آپ کی معیشت تو تکڑی ہو نہیں سکتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لانگ مارچ جو ہے وہ عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں, انہوں نے اسلام آباد خود آنا ہے, وہ لے کے آنا ہے, انہوں نے اب یہ چلانا ہے. انہوں نے پہلے تھی منگل, پھر بدھ کی, اب جمعرات کر دی. کل پاکستان نے, کل وہ علامہ اقبال ڈے ہے اور پرائم منسٹر نے اناؤنس کر دیا ایز اے نیشنل ہالیڈے, پبلک ہالیڈے ہوگا, کل گیزٹڈ ہالیڈے ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ نور صاحب مارچ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے کہا ہے وہ ضرور پہنچیں گے, لیکن وہ طول دے رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ان کو سمجھ آ جائے انہوں نے کہاں سے مارچ کو موڑنا ہے اور کہاں تک چڑھائی کرنی ہے. ابھی تو صرف اسلام آباد کی چڑھائی ہے, ایک ہی مطالبہ ہے کہ الیکشن کر دیں. اب دوسرا مطالبہ ان کا FIR کا ہے کہ FIR میری ٹھیک نہیں ہوئی, پنجاب گورنمنٹ 2 نمبری کر رہی ہے, وہ یہ کر رہے ہیں, پرویز لائی فلاں کر رہا ہے. اب تو وہ ان کے ملٹیپل ایشوز آتے ہیں. سر FIR کے حوالے سے بہرامند صاحب سے پوچھیں, سر کہیے گا FIR کے معاملے کو آپ, اس کے اندراج کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب ابھی جو نامعلوم افراد کے اوپر یہ جو FIR درج ہوئی ہے, عمران خان صاحب اس کے اوپر ناخوش ہے اور انہوں نے اعلان بھی کیا ہے کہ وہ اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے عمران صاحب نے اپنے کیس کو خود کمپلیکیٹڈ بنایا, ان کو کنفیوز بنایا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران اپنے آپ کو پولیٹیشین اور ایکس پرائم منسٹر سمجھتے ہیں, کہتے ہیں, دعویٰ بھی کرتے اور ہے بھی, تو اگر آپ کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو آپ نے پوری دنیا میں دیکھا ہوگا کہ جب لیڈر پہ اٹیک ہوتا ہے تو ان کے ورکر, ان کی سیکیورٹی ان کو محفوظ مقام تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, اس لیے کہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ دوسرا خودکش ہو. جیسی بی بی پہ فائرنگ ہو گئی اور اس کے بعد 2 منٹ بعد اس پہ خودکش حملہ بھی ہوا, تو کیا وجہ تھی کہ عمران کو پٹی لگا کے اور پھر ان کے بعد اس کو وہاں سے 4 گھنٹے لے جا کے لاہور کے اپنے گھر میں لے جائے, مطلب کہ شوکت خانم ان کا گھر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور جہاں تک FIR کا تعلق ہے, تو اگر یہ چاہتے تھے کہ FIR کٹ جائیں تو اسی وقت وہ کسی قریبی ہاسپٹل میں فوراً ان کو نکالنا چاہیے تھا تاکہ کسی دوسرے دھماکے کا خطرہ نہ ہو. اور پھر ان کو ہاسپٹل پہنچا کے وہاں پہ پولیس والے بیٹھتے ہیں گورنمنٹ ہاسپٹل میں, ہمیشہ وہ ایمرجنسی میں بیٹھتے ہیں, وہاں پر FIR کٹواتے ہیں. اور جب ایک مجرم پکڑا گیا ہے تو پھر مجھے بتائیں کہ ان کے 2 منٹ بعد ویڈیو کو ریلیز کرنے کہاں کی سیاست ہے اور کہاں کی ہوشیاری ہے. سینٹر صاحب لاسٹلی یہ فرمائیے گا کہ کیا ان حالات کو بہتر کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری نہیں, اور ان حالات کو بہتر کرنے کے لیے دونوں صوبوں میں گورنر راج یا پھر اس سے زیادہ کوئی ڈسکشن کی ہے شہباز شریف صاحب نے آپ سے؟ دیکھیں, جہاں تک حالات کو سازگار بنانے کی ذمہ داری حکومت کی ہے, ہم نے جب عمران پرائم منسٹر تھے اس وقت بھی ہم نے حالات سازگار بنانے کے لیے پارلیمان میں ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کی کوشش کی کہ آپ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ بیٹھیں, اپوزیشن لیڈر کے اسٹیٹس کو تسلیم کریں, آپ تمام قوتوں کو آن بورڈ لے لیں اور پاکستان کو آگے لے جائیں اور حکومت کریں اور اپنی مدت پوری کریں. لیکن نہ اس وقت اس نے پارلیمان کو آن بورڈ لیا تھا اور نہ آج وہ پارلیمان سے بھاگ گئے ہیں. تو میرے خیال میں پولیٹیشین کے لیے پارلیمان ایسی جگہ ہے کہ وہ اپوزیشن کی لیڈر کے طور پہ یا پرائم منسٹر کے طور پر یہ ملک کی خدمت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن سر. بہت